इस तरह अगर कोई इंसान अगर हमें कोई धमकी देता है फोन के ऊपर, तो कानून में क्या उसके ऊपर जो है ना हम लोग कार्रवाई कर सकते हैं और उसके ऊपर क्या सजा बनती है? ये कानून में है कि वो हमारे मोटरसाइकिल को आके बंद कर सकते हैं, चाबी निकाल सकते हैं या हमारा मोबाइल छीन सकते हैं? कानून क्या कहता है इस हवाले से? कानून उनको इजाज़त नहीं देता कि आप किसी का मीटर काट कर ले जाएं। हाँ, अगर कोई बंदा बिल नहीं पे कर रहा, उसका कनेक्शन रिमूव करें। प्लाट पड़ा है, अगर कोई मकान है उसके ऊपर आके बिला वजह कोई आके कब्जा कर लेता है, तो फौरी तौर पे हमें क्या करना चाहिए? 15 पे कॉल करनी चाहिए, अदालत का रुख करना चाहिए? वो वकूआ ना बताना, कोई और वकूआ अपनी मर्जी से मन घड़त तरीके से पुलिस को इन्फॉर्म कर देना, उसके खिलाफ पुलिस हमेशा कार्रवाई करती है क्योंकि इसने गलत इन्फॉर्मेशन दी है। किसी से मोबाइल लेता है उसको एडवांस भी पे करता है, इसके अलावा प्रॉपर 2 महीने 3 महीने 4 महीने की किस्त भी दे रहा है, अगर बिल फर्ज अगर उसको कोई बावजह मजबूरी 1-2 महीने की किस्त ना पे कर सका वो शख्स जो शहरी जो चीज लेके गया किस्तों पे, तो मालिक क्या आया उसकी वो चीज जब्त कर सकता है, उसको ये हक हासिल है कानून में। तो डकैत आ जाता है उनके पास डकैती के घर से, तो पिस्टल तान लेता है उस इंसान के ऊपर जो बिजनेसमैन है, तो आया वो इंसान अगर उससे उसी का पिस्टल छीन के उसको गोली मार दे, ठीक है, तो क्या आया उसके ऊपर भी ये कत्ल की सजा बनती है या क्या उसको सिविल डिफेंस में क्या क्या अख्तियारात मिलते हैं? अगर हमने किसी की तस्वीर बनाकर उसमें मॉडिफिकेशन कर दी है अपनी मर्जी से और उसकी करैक्टर असैसिनेशन कर रहे हैं और बार बार ग्रुप्स में मैसेजेस में और सोशल मीडिया पे वायरल कर रहे हैं, तो इसके खिलाफ पीका एक्ट जो है 2016 का, उसके तहत कार्रवाई हो सकती है, सेक्शन 20 और 21 की। अगर उसका कि 100 यूनिट का बिल बनता है तो 150-200 यूनिट जो है ना का बिल भेज देते हैं, 100-150 यूनिट अपनी तरफ से एक्स्ट्रा डाल देते हैं। और अगर हम वापडा जाएं, एप्लीकेशन दें, एसडीओ एक्शन साहब को मिलें, मीटर इंस्पेक्टर साहब को मिलें, तो वक्ती तौर पे वो मसला हमारा हल कर देते हैं, अगले महीने फिर वही अमल दोहरा देते हैं, फिर 100-200 यूनिट एक्स्ट्रा डाल देते हैं। तो सर हमें ये बताइएगा अगर बार बार ये एहलकार वही अमल दोहराते रहें तो इसका क्या तरीकाकार है, कौन से फोरम पे हमें जाना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलामु अलैकुम, मैं हूं आपका मेज़बान मिर्ज़ा शफीकुर रहमान मुगल और आप देख रहे हैं प्रोग्राम अवामी आवाज़। नाजरीन, आज जो हमारे साथ मेहमान शख्सियत मौजूद है, हमारे तहसील खानपुर सिटी के नौजवान मारूफ कानूनदान सरदार वसीमुर रहमान लबाना एडवोकेट साहब मौजूद हैं, जो कि साबिक जनरल सेक्रेटरी भी हैं बार एसोसिएशन खानपुर के। आज का प्रोग्राम नाजरीन इंतहाई अहम प्रोग्राम हम लोग ये रिकॉर्ड करने लगे हैं। आज के प्रोग्राम में हम शहरियों को जो मुख्तलिफ मसाइल दरपेश रहते हैं रोज़मर्रा ज़िंदगी में, चाहे वो पुलिस से रिलेटेड मसाइल हो गए, वापडा से रिलेटेड मसाइल हो गए, इसके अलावा हम जो लेन देन मुख्तलिफ लोगों के साथ करते हैं उस हवाले से हमारे जो रोज़मर्रा ज़िंदगी में हमें मसाइल दरपेश होते हैं, इसके अलावा बाकी सोशल मीडिया हो गया, बाकी भी काफ़ी सारे मसाइल हैं, उस हवाले से जो हमें कानूनी हक हासिल है, कानूनी तौर के ऊपर हम जो हमें कोई बंदा परेशान करता है और हम उसके खिलाफ कार्रवाई कर सकते हैं, इस हवाले से हम तफसीलन जो हमें कानूनी हक हासिल है उसके बारे में आगाही के हवाले से हम मालूमात जानेंगे। तो आइए गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम मिर्ज़ा साहब। क्या हाल है सर, ठीक है? जी अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्लाह का। अच्छा सर, सबसे पहले तो आप हमें ये बताएं कि रोज़मर्रा ज़िंदगी में अक्सर औक़ात नाज़रीन हमारे साथ ऐसे हो जाता है कि हमें हमारी किसी के साथ अगर कोई इख्तलाफात पैदा हो जाता है तो अगला जो इंसान है दूसरा बंदा हमें फ़ोन के ऊपर धमकी दे देता है कि मैं तुम्हें कत्ल कर दूंगा, मैं आपको गोली मार दूंगा, मैं जो है ना आपके साथ ये कर दूंगा, मैं आपके ऊपर पर्चा झूठा दिलवा दूंगा। तो इस तरह अगर कोई इंसान अगर हमें कोई धमकी देता है फ़ोन के ऊपर, तो कानून में क्या उसके ऊपर जो है ना हम लोग कार्रवाई कर सकते हैं और उसके ऊपर क्या सज़ा बनती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मिर्ज़ा साहब, अगर कोई फ़ोन पर आपको धमकी देता है, जान से मार देने की धमकी देता है या मैसेजेस करता है, तो उसके खिलाफ आप टेलीग्राफ एक्ट सेक्शन 29D की कार्रवाई कर सकते हैं, जिसकी सज़ा 3 साल है। इसके अलावा सेक्शन 506 भी उसके ऊपर बनता है PPC का। तो इन दिनों जराइम की आप कार्रवाई उसके खिलाफ कर सकते हैं, और इसके अलावा अगर आप साइबर क्राइम की कार्रवाई करना चाहें तो वो भी हो सकती है उसके खिलाफ। अच्छा, आप हमें ये भी बताएं सर कि अगर हमारे साथ नाजरीन ऐसा होता है कि अगर हम लोग जा रहे होते हैं, वायलेशन करते हैं, हम कानून की वायलेशन करते हैं और पुलिस वाले मुख्तलिफ शाहराहों के ऊपर नाका लगाते हैं जो कि हमारी सेफ्टी के लिए होता है, और ये अच्छा अमल है, पुलिस का ये अच्छा इकदाम है, हम इसको अप्रिशिएट करते हैं कि जगह जगह के ऊपर मुख्तलिफ जगहों के ऊपर वो जो नाके लगाते हैं चेकिंग करने के हवाले से। हम लोग अगर जा रहे हैं, अगर हमने वायलेशन किया है, हमारे पास हेलमेट नहीं है, उसके अलावा अगर हमारे पास ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है, तो वो हमें रोकते हैं और आते ही जो हमारे मोटरसाइकिल की जो बाइक की जो चाबी होती है वो निकाल लेते हैं, बाइक को बंद कर देते हैं। अगर हम बाइक बंद होने के बाद परेशानी के आलम में अगर फ़ोन निकाल के अपने किसी बड़े को कॉल करते हैं
کہ ان سے بات کروانے کے حوالے سے، تو وہ موبائل بھی ہمارا چھین کے موبائل کو پاور آف کر کے وہ کہتے ہیں جی پہلے چلان پے کرو اور اس کے بعد جو ہے نا باقی بات، ہمیں کسی سے بات بھی کروانے نہیں دیتے. تو کیا آیا یہ قانون میں ہے کہ وہ ہمارے موٹر سائیکل کو آ کے بند کر سکتے ہیں، چابی نکال سکتے ہیں یا ہمارا موبائل چھین سکتے ہیں؟ قانون کیا کہتا ہے اس حوالے سے؟ اس حوالے سے مرزا صاحب یہ ہے کہ کوئی بھی پولیس اہلکار جب ناکہ لگا کر کھڑے ہوتے ہیں تو عوام کو روک سکتے ہیں، وہ ان کی ڈیوٹی ہے. وہ روکتے اس لیے ہیں کہ یا تو لائسنس چیک کرتے ہیں یا ہیلمٹ چیک کرتے ہیں یا جو ڈائریکشن دی ہوتی ہے پیچھے پنجاب پولیس کی اس کے مطابق کارروائی کر رہے ہوتے ہیں. اگر ہمارے پاس لائسنس نہیں ہے، ہمارے پاس ہیلمٹ نہیں ہے یا فوٹو کاپی ہے لائسنس کی، تو سیکشن 97A موٹر وہیکل آرڈیننس کے تحت وہ ہمارے خلاف کارروائی کر سکتے ہیں. باقی رہ گئی چابی نکالنا، بائک بند کر دینا، یہ غیر اخلاقی بات ہے. پولیس کو چاہیے کہ پہلے وہ کسی بھی شخص سے پوچھ لے کہ آپ کے پاس لائسنس ہے، اگر نہیں ہے تو کیوں نہیں ہے، وارن کر دینا چاہیے. اگر پولیس والے رشوت مانگتے ہیں اس معاملے میں یا رشوت لیتے ہیں تو وہ لیگل فورم موجود ہے، ہائی اپس پولیس کے پاس اپلیکیشن دیں، ان کے خلاف ڈپارٹمنٹل انکوائری کروائیں، اس کے بعد جو ہے وہ کورٹ کا فورم تو ہوتا ہی ہے. اچھا آپ ہمیں یہ بتائیں کہ وابڈا کی اگر ناظرین بات کریں تو یہ کامن مسئلہ ہے، اکثر شہریوں کے ساتھ یہ درپیش رہتا ہے کہ اکثر وابڈا اہلکار آتا ہے ہمیں بغیر نوٹس دیے بغیر بتائے آ کے، اگر ہمارا 1 مہینے کا کوئی بل شارٹ ہے تو بغیر نوٹس کے ہمارا میٹر ہی کاٹ کے ساتھ لے جاتا ہے. حالانکہ اگر زیادہ کوئی ہے وابڈا اہلکار کا کوئی ان کے قانونی طور پہ تو آ کے فرسٹ ٹائم ہمارا کنیکشن منقطع کرنا چاہیے، وہ بجائے کنیکشن منقطع کرنے کے وہ میٹر ہی کاٹ کے ساتھ لے جاتے ہیں بغیر نوٹس کے. کیا آیا قانون ان کو یہ اجازت دیتے ہے؟ اگر دیتے ہے تو کن صورتوں میں دیتے ہے؟ یہ ہمیں لازمی بتائیے گا سر. بیسیکلی قانون ان کو اجازت نہیں دیتا کہ آپ کسی کا میٹر کاٹ کر لے جائیں. ہاں اگر کوئی بندہ بل نہیں پے کر رہا اس کا کنیکشن ریموو کریں. اگر آپ کنیکشن ریموو نہ کریں، اچھی بات تو یہ ہے کہ آپ ان کو ایک ریٹن فارم میں نوٹس دیں کہ آپ نے پچھلے مہینے کا بل نہیں پے کیا، اگر آپ نے بل نہ ادا کیا فلان ڈیٹ تک تو ہم آپ کا جو ہے وہ کنیکشن ریموو کر دیں گے. میٹر ڈسکنیکٹ نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ ایک بندے نے جو ہے وہ میٹر کی پیمنٹ کی ہوئی ہے، میٹر کنیکشن لگوانے کی پیمنٹ کی ہوتی ہے، وہ اس کی ہی ملکیت ہوتی ہے. تو آپ کسی کی ملکیت کو کیسے اپنی مرضی سے ریموو کر کے جا سکتے ہیں؟ اور وابڈا اہلکار کی بات کریں تو ایسا بھی ہوتا ہے کہ بار بار اوور ریڈنگ بھی ناظرین کرتے ہیں. اور میرے ناظرین جو اس ٹائم یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں، اکثر ناظرین کے ساتھ اس طرح ہوا ہوگا کہ اگر اس کا 100 یونٹ کا بل بنتا ہے تو وہ 150-200 یونٹ جو ہے نا کا بل بھیج دیتے ہیں، 100-150 یونٹ اپنی طرف سے ایکسٹرا ڈال دیتے ہیں. اور اگر ہم وابڈا جائیں، اپلیکیشن دیں، ایس ڈی او ایکشن صاحب کو ملیں، میٹر انسپیکٹر صاحب کو ملیں، تو وقتی طور پہ وہ مسئلہ ہمارا حل کر دیتے ہیں. اگلے مہینے پھر وہی عمل دہرا دیتے ہیں، پھر 100-200 یونٹ ایکسٹرا ڈال دیتے ہیں. تو سر ہمیں یہ بتائیے گا اگر بار بار یہ اہلکار وہی عمل دہراتے رہیں تو اس کا کیا طریقہ کار ہے؟ کون سے فورم پہ ہمیں جانا چاہیے؟ کیا عدالت آ سکتے ہیں اس فورم پہ ہم لوگ انصاف کی غرض سے؟ عام طور پہ یہ کچھ ٹائم سے ایسا ہو رہا ہے کہ وابڈا والے شاید ان کا کوٹا سسٹم ہے یا پتہ نہیں کیا ان کی پالیسی ہے، تو اپنی مرضی سے میٹر ریڈنگ جو ہے، میٹر ریڈر جو ہے وہ اضافی یونٹ ڈال دیتے ہیں جب بھی میں بل آتا ہے. ایون پکچر میں یونٹس کم ہوتے ہیں اور ریڈنگ میں جو انہوں نے بل بنا کر دیا ہوتا ہے اس میں اضافی یونٹس ڈالے ہوتے ہیں. اس کے لیے حل یہ ہے کہ آپ ایک بار وابڈا چلے جائیں، ان کو اپلیکیشن دیں، ایس ٹی او ایکشن کو، ان سے کریکشن کروا لیں. اگر وہ اپلیکیشن کے اوپر کریکشن کر دیں تو اچھی بات ہے. وہ ان کو آپ وارن بھی کر دیں کہ میری جو ہے میٹر اس کے اوپر اضافی یونٹس نہ ڈالیں. اگر وہ دوبارہ بھی ایسا کرتے ہیں تو پھر آپ ایک بار کورٹ میں آ کے دعویٰ دائر کر دیں، تو انشاءاللہ آپ کے حق میں ہوگا. چلیں یہ تو اچھی بات ہے، یعنی عدالت میں ہم ہر فورم پہ آ سکتے ہیں اس کے انصاف کی غرض سے. اچھا ہمیں یہ بتائیے گا اگر کوئی بلا وجہ ہمارا کوئی پلاٹ پڑا ہے، اگر کوئی مکان ہے اس کے اوپر آ کے بلا وجہ کوئی آ کے قبضہ کر لیتا ہے تو فوری طور پہ ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ 15 پہ کال کرنی چاہیے، عدالت کا رخ کرنا چاہیے، تھانے پہ جانا چاہیے؟ تو عدالت یا جو یہ انصاف کے ناظرین جو ادارے ہیں یہ ہمیں کیا انصاف فراہم کرتے ہیں؟ اس حوالے سے بھی ہمیں بتائیے گا. اگر کوئی آپ کے پلاٹ پر، مکان پر ناجائز قبضہ کر لیتا ہے تو آپ کو پہلے چاہیے کہ 15 پر کال کر لیں تاکہ معاملہ جو ہے وہ پولیس تک انفارم ہو جائے اور اس انفارمیشن کے اوپر ایک ایف آئی آر بھی ہو جائے گی 447/511 کی، جس نے ناجائز قبضہ کیا. اچھا ہمیں یہ بھی بتائے گا ناظرین، 15 کی بات ہو رہی ہے، اگر 15 پہ کوئی انسان اگر کوئی غلط کال کر دیتا ہے
हालांकि वाकया वो नहीं होता जो 15 पे बता रहा होता है। अगर किसी का कोई छोटा सा मसला हुआ है, कोई छोटी सी चोरी हुई है, तो वो कहता है जी बहुत बड़ी डकैती हो गई है, डकैत आ गए हैं, कत्ल हो गया, थोड़ी सी छोटी सी लड़ाई होती है तो वो कहते हैं यहाँ पे कत्ल हो गया है। तो इस तरह करना चाहिए, अगर करते हैं तो उसके ऊपर भी कि है एक्शन पुलिस ले लेती है, अगर कि 15 पे गलत कॉल की जाए तो। अगर 15 पर गलत कॉल की जाए तो पुलिस टेलीग्राफ एक्ट आई थिंक सेक्शन 25D के तहत FIR दे देती है कि इसने गलत इन्फॉर्मेशन दी है, और या जो वकुआ हुआ है वो वकुआ ना बताना, कोई और वकुआ अपनी मर्जी से मन घड़त तरीके से पुलिस को इन्फॉर्म कर देना, उसके खिलाफ पुलिस हमेशा कार्रवाई करती है क्योंकि इसने गलत इन्फॉर्मेशन दी है। 15 का फॉरम इसलिए नहीं बना हमारे लिए कि हम गलत इन्फॉर्मेशन दें, हमें चाहिए जो एक्चुअल इन्फॉर्मेशन है, जो एक्चुअल वकुआ हुआ है वही पुलिस को बताना चाहिए। अच्छा, सोशल मीडिया के हवाले से भी हमें बताइएगा कि सोशल मीडिया के ऊपर अक्सर ऐसा होता है कि हम लोग किसी की तस्वीर बना लेते हैं, किसी की नाजीबा वीडियो बना लेते हैं, तो उसको हम सोशल मीडिया के ऊपर डाल लेते हैं, उसको ब्लैकमेलिंग करने के लिए, उसकी इज्जत को ख़राब करने के लिए। तो जिसकी हम वीडियो बनाते हैं, अगर वो इंसान ठीक है, हमने गलत उसकी तस्वीर बनाई है, बगैर परमिशन उसकी वीडियो बनाई है, तो उसको कौन सा हक हासिल है और वो हमारे खिलाफ क्या कार्रवाई कर सकते हैं? अगर हमने किसी की तस्वीर बनाकर उसमें मॉडिफिकेशन कर दी है अपनी मर्जी से और उसकी करैक्टर असैसिनेशन कर रहे हैं और बार बार ग्रुप्स में, मैसेजेस में और सोशल मीडिया पे वायरल कर रहे हैं, तो इसके खिलाफ पीका एक्ट जो है 2016 का, उसके तहत कार्रवाई हो सकती है, सेक्शन 20 और 21 की। अगर आप किसी की हद तक इज्जत करते हैं, उसको डिफेम करते हैं, ये कोई गैर कानूनी बात है कि डेफिनेटली अगर आप किसी की करेक्टर असैसिनेशन कर रहे हैं तो आपके खिलाफ कार्रवाई तो होनी चाहिए। ये सेक्शन 20 और 21 जो है दोनों सूरतों में, कुछ फीमेल्स के ऊपर है, कुछ चाइल्ड के ऊपर है और कुछ मेंस के ऊपर है, तो उनको देख के आप कार्रवाई कर सकते हैं। लीगल फॉरम ये मौजूद है। इसके अलावा आप साइबर क्राइम की कार्रवाई भी कर सकते हैं। अच्छा सर, हमें ये भी बताइएगा, अगर कोई जिस तरह के नाजरीन अब हालात चल रहे हैं सारे आप लोगों के सामने हैं कि महंगाई का दौर है, तो चोरी डकैती ये लो आम हो गई है ये चीज़ें। अगर कोई कारोबारी बंदा बैठा है अपने पॉइंट पे, अपना बिजनेस कर रहा है, कोई डकैत आ जाता है उनके पास डकैती के घर से, तो पिस्टल तान लेता है उस इंसान के ऊपर जो बिजनेसमैन है। तो आया वो इंसान अगर उससे उसी का पिस्टल छीन के उसको गोली मार दे, ठीक है, तो क्या आया उसके ऊपर भी ये कत्ल की सजा बनती है, या क्या उसको सिविल डिफेंस में क्या क्या अख्तियारात मिलते हैं? मिर्जा साहब, ये डिपेंड करता है सिचुएशन के ऊपर। ठीक है अगर कोई बंदा आपको कत्ल कर देगा, जी, आपने सेल्फ डिफेंस में उसको मार दिया, तब तो आपके खिलाफ कार्रवाई नहीं होगी। ठीक है। अगर आपने जानबूझकर मारा है तब तो कार्रवाई बन होगी। नहीं सर, वो तो डकैती के घर से आया ना हमारे पॉइंट पे, हम नहीं उसके पास गए, वो हमारी जगह पे आया, हमारे बिजनेस पे, हमारे पॉइंट पे आया, हम तो अपनी चेयर पे बैठे हैं, वो हमें हमारे पास आया डकैती के घर से या हमें कत्ल के घर से हमारे पास आया और असले के साथ आया, उसी का असला छीन के हमने उसके ऊपर कार्रवाई कर दी है, फायर उसको मार दिया है, तो वो कत्ल हो गया है। वकुए की FIR हो जाएगी, लेकिन जब पुलिस इन्वेस्टिगेशन करेगी तो ये साबित हो जाएगा कि सेल्फ डिफेंस था। तो सेल्फ डिफेंस जो है वो हर बंदे का बुनियादी आईनी हक है। अगर अपनी जान बचाने के लिए किसी को मारना भी पड़ जाए तो वो कार्रवाई नहीं होती। अच्छा, अब हमें नाजरीन एक अहम सवाल हम करते हैं माहिर कानून सरदार वसीम रहमान लबाना साहब के साथ, कि अब ट्रेंड चला हुआ है किस्तों के ऊपर मुख्तलिफ अशिया जो है ना मिलती है हम मुख्तलिफ शहरियों को। तो ऐसे होता है कि जो किस्तों के ऊपर जो चीज़ इंसान ले रहा है, ज़ाहिरी बात है वो इतना पावरफुल नहीं है, पैसों के हिसाब से इतना अमीर नहीं है, वो सफ़ेद पोश बंदा है तो किस्तों पे चीज़ ले रहा है और महंगी चीज़ ले रहा है। तो अगर कोई इंसान अगर किसी से कोई किस्तों के ऊपर बाइक लेता है, खासतौर पे मोबाइल की बात कर रहा हूँ, आजकल मोबाइल बड़ा किस्तों के ऊपर लोग दे रहे हैं, तो अगर वो बंदा किसी से मोबाइल लेता है, उसको एडवांस भी पे करता है, इसके अलावा प्रॉपर 2 महीने 3 महीने 4 महीने की किस्त भी दे रहा है, अगर बिल फर्ज अगर उसको कोई बावजह मजबूरी 1-2 महीने की किस्त ना पे कर सका वो शख्स जो शहरी जो चीज़ लेके गया किस्तों पे, तो मालिक क्या आया उसकी वो चीज़ जब्त कर सकता है, उसको ये हक हासिल है कानून में? जहाँ तक मेरा जहन काम करता है ना, ऐसा है कि अगर कोई चीज़ किस्तों पर आप किसी को देते हैं ना, तो डेफिनेटली जो बंदा किस्तों पर सामान ले रहा है, चाहे वो बाइक हो या मोबाइल हो, तो वो उसकी किस्तें पे कर रहा है। समटाइम्स ऐसा होता है कि कोई 1-2 किस्तें शॉर्ट हो जाती हैं, तो जो दुकानदार हजरात हैं या शोरूम वाले हैं, वो किसी भी कानून के तहत ना बाइक ना मोबाइल जब्त कर सकते हैं। उनको चाहिए कि लीगल फॉरम अडॉप्ट करें या पुलिस को एप्लीकेशन दें, उसके खिलाफ उसको बुलवाएं, फिर पुलिस जो लीगल कार्रवाई होगी वो करेगी। या आपके पास जो एग्रीमेंट तय हुआ होता है मोबाइल देने का या बाइक देने का,
وہ عدالت موجود ہے، اس کے تحت آپ جو ہے اپنی چیز واپس لیں یا ریکوری کریں۔ اچھا، اگر مالک ٹھیک ہے جنہوں نے قسطوں پہ اوپر چیز دی ہوئی ہے، اور جو انسان لے کے گیا قسطوں کے اوپر چیز، وہ بار بار تنگ کر رہا ہے کہ میں 15 دن بعد دے دوں گا، مہینے بعد دے دوں گا، ایڈوانس دے کے پھر وہ نہ فون ہی اٹینڈ نہیں کرتا، نہ وہ قسطیں دینے آتا ہے، تو جو مالک ہے جس نے چیز دی ہوئی ہے وہ کیا کارروائی کر سکتا ہے اگر اس نے چیک نہیں لیا ہوا تو؟ میں نے یہی گزارش کی کہ آپ کے پاس ایک ایگریمنٹ تو ہوگا نا، جو آپ لوگوں کے درمیان طے ہوا ہوگا۔ ایسا تو ہو نہیں سکتا نا دکاندار ایگریمنٹ طے نہ کرے۔ نہیں، ایسے ہے کہ بعض اوقات جان پہچان والے کوئی آ جاتے ہیں تو چھوٹا موٹا ریفرنس لے کے، ایک آدھا گواہ لے کے، یا ویسے ہی اس کو ڈائریکٹ دے دیتے ہیں، ریفرنس والا بندہ ہے تو وہ جو ہے نا بغیر چیک کے، بغیر لکھ پڑھ کے، صرف طے ہوتا ہے کاپی کے اوپر، سمپل لکھا جا جاتا ہے کہ 30,000 کا موبائل ہے تو آپ نے 40,000 میں یہ جو ہے نا آپ نے پیمنٹ پے کرنی ہے، اس کے باوجود وہ بندہ جو ہے ریفرنس والا پے نہیں کر رہا، تو اس صورت میں بتائیں کہ وہ ڈائریکٹ جا سکتا ہے تھانے کچہری میں اپنے پیمنٹ کی ریکوری کے لیے؟ جی، اس کو پہلے چاہیے کہ وہ تھانے جائے، تھانے میں اپلیکیشن دے اس بندے کے خلاف بھی، اور جس نے موبائل ریسیو کیا یا بائک ریسیو کیا ہے، اور ساتھ اس کا جو شیورٹر ہے یا ضامن ہے اس کے خلاف بھی اپلیکیشن دے۔ پولیس وہاں سے ریکوری کروا کے دے دے گی، تو یا دوسری صورت میں جو ہے وہ عدالت میں ریکوری سوٹ دائر کر دیں۔ آخر میں سر، آپ ہمیں، جو ہماری دیکھنے والی ناظرین ہے اور اسپیشلی ہماری خانپور کی ناظرین کے لیے، کہ قانون کی حکمرانی کے حوالے سے کوئی خاص آپ کا کوئی پیغام ہو تو سر؟ میں خانپور کی عوام کے لیے گزارش کروں گا کہ اپنی ذاتی زندگی کی طرف توجہ دیں، کسی کی کریکٹر اسیسینیشن نہ کریں سوشل میڈیا پر۔ یہ نہ ہو کہ آپ کے اچھے برے الفاظوں سے کسی کی زندگی سپوائل ہو جائے۔ ہمیں چاہیے، جتنی کشمکش کا دور ہے، جتنی مہنگائی کا عالم ہے، ہم اپنے معاملات، اپنی ذاتی زندگی کو اہمیت دیں۔ کوئی اچھا ہے برا ہے اس کو چھوڑ دیں، اچھے برے کا حساب لینے والا اللہ تعالیٰ ہے۔ اگر آپ کسی کی اچھائی کسی کے لیے اچھائی نہیں کر سکتے تو برائی کا باعث بھی نہ بنے۔ جزاک اللہ۔ جی ناظرین، یہ تھے ہمارے ساتھ ہمارے خانپور کے نوجوان معروف قانون دان سردار وسیم الرحمان لبانہ ایڈوکیٹ صاحب۔ تو آپ نے ان کی جو قانونی ہمیں حق حاصل ہے مختلف معاملات میں، وہ آپ نے ان کی رائے سنی، تو امید ہے آپ لوگوں کو ہمارا یہ پروگرام پسند آیا ہوگا۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے پروگرام میں کسی اور مہمان شخصیت کے ساتھ، کسی اور موضوع کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔